बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंच सकेगा या नहीं, और अब तो उनकी पार्टी की चेयरमैनशिप भी ख़तरे में है और उनका मुस्तकबिल जेल होगा या जिला वतनी, ये बड़े अहम क्वेश्चंस हैं। और उनका लॉन्ग मार्च जो लाहौर से चला था और बड़े धूम धड़के से, और उनका ख्याल था कि लोगों का तूफ़ान होगा, कोई सुनामी आ जाएगा और इस्लामाबाद पे चढ़ाई हो जाएगी और रास्ते ब्लॉक हो जाएंगे और इस्लामाबाद जैम हो जाएगा, और जो इस्लामाबाद के अंदर हैं वो बाहर नहीं आ सकेंगे और जो बाहर हैं वो अंदर नहीं जा सकेंगे, क्योंकि हमारे पास तो दो हुकूमतें भी हैं। तो इस वो तकब्बर और गुरूर और बड़ी ऊंची हवाओं में चलते हुए जिस तरह से वो चले थे, तो उसमें से तो कुछ भी नहीं बचा उनके पास। वो अब जो जीटी रोड पे उनके साथ मामला चल रहे हैं, जितने से लोग उनके साथ हैं, और उनकी जो फ्रस्ट्रेशन है, जो उनकी मायूसी है, वो बड़ी अयां नज़र आ रही है। उनका जो 4 तारीख का मतलब जो कल की तारीख में तो उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचना था इब्तदाई उनके प्लान के मुताबिक, लेकिन वो 4 तारीख उन्होंने तब्दील करके 11 तारीख कर लिया है। और लेकिन उनके मामले में जो उनको रुकावटें पेश आ रही हैं वो ऐसी हैं कि लग नहीं रहा कि वो 11 तारीख को भी इस्लामाबाद पहुंच सकेंगे। एक तो कुछ बदशगुनियाँ हो गई हैं रास्ते में, कुछ अमवात हो गई, फिर उनके ट्रक को कल लोगों ने आग लगा दी। ये सारे मसाइल उनके मामलात के मुताबिक, वैसे तो नॉर्मल इंसानी ज़िंदगी में कोई भी हादसात हो सकते हैं, लेकिन जो लोग ज़रा कुछ वो रूहानियात और इस तरह की चीज़ों पे, अमलियात और जिन और जादू, इन चीज़ों पे यकीन रखने वाले हों, उनके लिए तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं ना। दूसरा ये है कि हुकूमत ने बड़ा सख्त स्टांस ले लिया है। वो उन्हें अलाउ करने को तैयार नहीं है कि वो इस्लामाबाद में एंटर हो सकें अपनी मर्ज़ी से। हुकूमती साइड से कोई 39 शराइत रखी गई हैं उनके लिए कि जिनकी बुनियाद पर उन्हें इजाज़त मिलेगी इस्लामाबाद में दाखिल होने की, जिसमें अहम शर्त यह है कि इमरान खान साहब के दस्तखत के साथ उनकी तरफ से गारंटी दी जाए कि कोई मसला नहीं होगा, अमन अमान का नुकसान नहीं होगा, लोगों की जान और माल का, ये सारी चीज़ों का, और स्टेज पर कितने लोग बैठेंगे, कौन कौन लोग आएंगे, उनके नामों की अप्रूवल ली जाए। ये वो शराइत है जो हुकूमत को की मजबूती शो कर रही हैं कि हुकूमत को अब उनकी कोई परेशानी नहीं है, उनकी तरफ से कोई डर नहीं है। उनका जो ख्याल था ना कि हमारे पास दो हुकूमतें हैं, एक तरफ पंजाब और दूसरी तरफ से केपी के, और जिस तरह से हम चढ़ाई करेंगे तो सब कुछ मफलूज हो जाएगा और चीज़ें ब्लॉक हो जाएंगी, रोड्स बंद हो जाएंगी, हुकूमत मफलूज हो जाएगी। तो उस तरह की कोई चीज़ नहीं हो रही। और दोनों हुकूमतों की तरफ से, खैर केपी को तो इमरान खान साहब ने खुद ही शामिल ही नहीं ना किया, उनकी तरफ से तो सारा लॉन्ग मार्च अभी सिर्फ लाहौर की तरफ से है। तो पंजाब गवर्नमेंट ने कोई ऐसी इन्वॉल्वमेंट अपनी शो नहीं की है जिसमें ये लगे कि हुकूमत की तरफ से कोई बड़ी सपोर्ट उन्हें मिल रही है और हुकूमती सतह पर कोई मार्च आ रहा है जिसकी वजह से किसी को परेशानी हो। फेडरल गवर्नमेंट ने बड़ी क्लियर इंस्ट्रक्शंस इशू कर दी थी तमाम यूनिट्स के लिए, सूबों के लिए, कि पंजाब हो या केपी हो या जीबी और कश्मीर, वफाक की पॉलिसी के मुताबिक अमन व अमान को मेंटेन रखना उन सूबाई हुकूमतों का ज़िम्मेदारी है। तो उसके बाद सूबों की तरफ से कोई ऐसी इन्वॉल्वमेंट नज़र नहीं आ रही जो इमरान खान साहब को सपोर्ट करे, और बल्कि उनके रास्ते में जो मसाइल आ रहे हैं, बैनर्स जो लगने शुरू हो गए हैं उनके ख़िलाफ़, घड़ी चोर और तोशा खाना चोर, वो भी उनके लिए बड़ी हैरत का बाइस होंगे। पहले गुजरावाला में लगे, और अब जैसे ही वो गुजरात में पहुंचेंगे उनको वहाँ पर उनका इस्तकबाल जो है उन बैनरों से होगा। और पिंडी में तो मरी रोड पर पहले ही लग गए हैं। पिंडी में पता नहीं वो इमरान खान साहब पहुंचेंगे या नहीं, 11 तारीख जो उन्होंने दी है, और वो तारीख भी आप देख लें कि जो 4 तारीख वाला था वो 4 से 11 पे चला गया है। और अब उनका एहतजाज जो है वो 11 को कोई उनका टारगेट नहीं है कि 11 को वो इस्लामाबाद पहुंचकर या पिंडी पहुंचकर कुछ हासिल करेंगे या कोई उनके मुतालबात पूरे हो जाएंगे, बल्कि वो सारे मुतालबात ख़त्म हो गए। अब तो वो सवालात पूछ रहे हैं। 6 सवालात कल उन्होंने पूछे थे, और वो सवालात भी पूछ रहे हैं उनसे, ताकतवर लोगों से, यानी इस्टेब्लिशमेंट से पूछ रहे हैं। तो फिर हुकूमत का तो उससे कोई ताल्लुक नहीं ना, हुकूमत की तरफ से फुल डी लिफ्ट है कि ठीक है भाई, जिनसे पूछ रहे हैं उनसे जवाब ले लें। तो वो उनसे जवाब लेते रहें। और अदालतों की तरफ से भी जो उन्हें बड़ी एक सपोर्ट मिलती थी कि फौरी तौर पे उन्हें रिलीफ मिल जाता था, वहाँ से भी उनके लिए अच्छी खबरें नहीं आ रही हैं। कल सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हुआ, उनके 25 मई वाले वाक़यात के हवाले से, जो 25 मई को उन्होंने वायलेट किया अदालत के अहकामात को और रेड जोन में दाखिल हो गए थे, उसके हवाले से बड़े सख्त रिमार्क्स आए हैं, और उन्हें तौहीन अदालत का नोटिस भी इशू हो सकता है। अभी तक तो वो अपने वकीलों पे डाल रहे हैं कि जी वकीलों ने अपनी तरफ से कुछ बयानात दे दिए थे या यकीन दहानी करा दी थी, और इमरान खान साहब को नहीं पता था। असल में तो शायद वो उसका फ़ायदा उठा रहे हैं जो इब्तदाई तौर पे अदालत ने उन्हें रिलीफ दिया था, ये कहकर कि शायद इमरान खान साहब तक हमारे अहकामात ना पहुँचे हों। लेकिन जो शवाहिद हैं वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को सब कुछ मालूम था, क्योंकि उनकी तकरीरें मौजूद हैं, वो सारी वीडियोस मौजूद हैं जिसमें वो मुख्तलिफ जगहों पर बातें कर रहे हैं कि हमें यहाँ तक आने की इजाज़त दी गई है, अदालत में क्या मामलात हो रहे हैं, तो उन्हें सब कुछ पता था। और दूसरी तरफ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुकूमत चली गई उनको रोकने के लिए, वहाँ पर बड़ा क्लियर सी ये बात हो रही है कि कौन जिम्मेदारी लेगा
کہ حکومتی اور عدالتی احکامات کے مطابق جو جلوس یا مارچ آئے گا وہ کہاں تک محدود رہے گا اور کس تاریخ میں آئے گا اور کب آئے گا، مطلب وہ تو ابھی یہی کلیئر نہیں ہے۔ پہلے تو ان کے وکیلوں نے 6-7 تاریخ کا ٹائم دیا نا، 4 تاریخ سے 6 ہوا، پھر 7 ہوا، اب 11 تاریخ پر آ گئے ہیں، تو ابھی بھی انہیں شور نہیں ہے کہ وہ 11 تاریخ تک آ سکیں گے۔ تو عدالت نے بڑا کلیئر کٹ ان سے پوچھا ہے کہ یار آپ نے کب آنا ہے اور کہاں تک آنا ہے، تو وہ جو حکومت انہیں اجازت دے گی جو عدالتی احکامات کے مطابق ہے، جو بھی ڈیزگنیٹڈ ایریا ہوگا وہ صرف وہیں پر ہوں گے، اس سے آگے نہیں جا سکیں گے۔ اور پارٹی کی طرف سے یعنی پی ٹی آئی کی طرف سے اور خود عمران خان کی طرف سے اس پہ کوئی بات نہیں ہو رہی، مطلب وہ خوف زدہ بھی ہیں اور شاید وہ خود بھی ریلیکٹنٹ ہے۔ میرا نہیں خیال کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ہاں انہوں نے آنا ہے اور کوئی ایڈوانسمنٹ ان کی ہونی ہے، کیونکہ وہ جو ایک خیال تھا نا کہ بہت سارے لوگ ہوں گے اور کوئی عوام کا سمندر ہوگا، کوئی سونامی آ جائے گا لوگ ساتھ، تو پھر تو انہیں کسی اجازت کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ لیکن اب چونکہ لوگ نہیں آ رہے ہیں تو اس لیے ان کی مجبوری بنی ہوئی ہے کہ وہ اس سارے فریم ورک میں رہتے ہوئے کہ وہ صرف فائنلی اس بات پہ الزام لگا دیں کہ عدالت نے ہمیں اجازت نہیں دی اور حکومت نے ہمیں اجازت نہیں دی اور یہ شرائط تھیں، ہم ان شرائط کو نہیں مانتے۔ ان ساری چیزوں کے ساتھ تو وہ شور مچا سکتے ہیں، لیکن ان کا وہ جو ابتدائی پلان تھا کہ ہم آ جائیں گے اور اپنے مطالبات منوائیں گے، جو ہم کہیں گے پھر وہ ہوگا، اس طرف سے تو کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ ان کے پارٹی کے کچھ لیڈرز یہ کہنے کو بار بار کوشش کر رہے ہیں کہ بہت بڑا سمندر ہے ہمارے ساتھ، لاکھوں لوگ شامل ہیں، لیکن وہ لاکھوں لوگ ابھی تک نظر نہیں آئے ہیں کسی بھی شہر میں کہ وہ مارچ کے دوران کہیں جی ٹی روڈ پہ، حالانکہ جی ٹی روڈ پر بھی ایک خیال یہ تھا کہ اگر وہ مسلسل چل رہے ہوں گے تو ظاہر ہے روٹین میں ٹریفک بھی ہوتی ہے، تو ایک بڑا جلوس بن جائے گا، کوئی امپیکٹ اس کا آئے گا، کوئی امپریشن آئے گا، تو لوگوں کو لگے گا کہ بڑی تعداد میں لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، لیکن وہ بھی نہیں ہو رہا۔ دوسری طرف ان کی اپنی پارٹی کی جو چیئرمین شپ ہے وہ بھی خطرے میں پڑ گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست آئی ہے کہ انہیں پارٹی چیئرمین شپ ان کی ختم کر دی جائے کیونکہ وہ سزا یافتہ ہیں۔ اچھا، اس طرح کے واقعات اس سے پہلے ہو چکے ہوئے ہیں جس میں الطاف حسین صاحب خاص طور پر اور نواز شریف صاحب کو یہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا کہ جب انہیں عدالتوں سے نااہلی یا سزا ملی تو پارٹی کو لیڈ کرنے کی جو ان کی اہلیت تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ تو اب یہی صورتحال فیس کر رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ چونکہ ایک مرتبہ نااہل ہو چکے ہیں توشہ خانہ کیس میں، تو اس وجہ سے ان کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے کہ کیا یہ نااہلی ان کی برقرار رہتی ہے یا نہیں۔ اگرچہ ابتدائی طور پہ عدالت سے انہیں کچھ تھوڑا سا ریلیف مل گیا ہے عمران خان صاحب کو، لیکن جب یہ معاملات آگے چلیں گے عدالتوں میں اور اس کے ساتھ ساتھ فارن فنڈنگ کیس کے بھی فیصلے آنے ہیں جس پہ حکومت بڑے زور و شور سے کام کر رہی ہے اور ایف آئی اے نے مختلف سٹیجز پر اس کو لے آئے ہیں، ان کے خلاف ایف آئی آرز کٹ چکی ہیں، ان کے چلان تیار ہیں جو عدالتوں میں پیش ہونے ہیں۔ تو ان تمام سزاؤں کے بعد یہ ممکن نہیں ہوگا کہ وہ اسمبلی کی اہلیت کے لیے رکنیت کے لیے اہل رہیں۔ تو جب وہ اسمبلی کی رکنیت کے اہل نہیں ہوں گے تو ظاہر ہے وہ پارٹی کی چیئرمین شپ کے بھی اہل نہیں ہوں گے، تو یہ جو پارٹی کی چیئرمین شپ ہے وہ بھی ان کی ختم ہو جائے گی۔ ویسے تو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ان کی پارٹی کے کچھ لیڈرز جو ہیں، مین لیڈرز، وہ یہ چاہتے بھی ہیں، ظاہر ہے ان کی باری آ جائے گی، وہ خود سامنے آ جائیں گے۔ تو عمران خان صاحب کے لیے تمام چیزیں بڑی مشکلات ان کے سامنے ہیں اور ان کے سامنے صرف 2 ہی راستے بچ رہے ہیں کہ وہ جیل میں ہوں گے یا جلا وطن۔ جلا وطن کے لیے تو ان کا خیال یہ تھا کہ شاید وہ انگلینڈ چلے جائیں گے، ایک بہانہ ہوگا کہ اپنے بچوں سے ملنے جا رہے ہیں اور پھر حالات ٹھیک نہیں ہیں آ رہے ہیں، لیکن حکومت اس موڈ میں نہیں ہے کہ انہیں جانے کی اجازت دی جائے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ اس سے پہلے شہباز گل کے نام اس میں ای سی ایل میں ڈال دیا گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب کے بھی جس طرح سے کیسز چل رہے ہیں اور جو مختلف حکومتی اراکین کے بیانات آ رہے ہیں، کچھ دن پہلے تک ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید ان کی منزل اڈیالہ جیل ہوگی، لیکن کل رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بیان دیا ہے، انہوں نے تو جیل کیا، انہوں نے تو بیرک کا نام بھی دے دیا نا، انہوں نے کہا وہ مچھ جیل میں ہوں گے اور وہاں پہ مرچی جو بیرک ہے اس میں پہنچ جائیں گے وہ۔ تو عمران خان صاحب جیسا شخص جو بڑے وہ جو ہے نا پروٹوکول کے ساتھ اور ناز نخرے کے ساتھ رہنے والا، اس کے لیے تو یہ نام اور اس طرح کی پوزیشن ہی اس کو ڈرانے کے لیے کافی ہے۔ اس سے پہلے بھی ان کا جو ایک مرتبہ حال ہو چکا ہے مشرف دور میں، تو وہ جیل برداشت کرنا ان کے لیے اتنا آسان کام نہیں ہے۔ تو حکومت نہ صرف ایک طرف انہیں ڈرا رہی ہے بلکہ ساتھ ساتھ وہ تمام اقدامات کیے جا رہی ہے قانونی محاذ پر جہاں سے ان کی گرفت ممکن ہو سکے، اور ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ ان کے تمام کیسز، توشہ خانہ اور فارن فنڈنگ کیس، اور اس کے بعد یہ جو حکومتی معاملات میں مداخلت یا لوگوں کی جان و مال کے حوالے سے اور توہین عدالت کے کیسز جو ہیں، جو پہلے 25 مئی کے واقعات ہو چکے ہیں اس پہ، اور موجودہ لانگ مارچ کے حوالے سے بھی جو حکومت کی پالیسی ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے بہتر نہیں ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ اگلے چند دنوں میں وہ اسلام آباد کی طرف آنے کا رخ کریں گے، بلکہ وہ کوئی بہانہ ڈھونڈیں گے جس میں راستے میں ہی اپنے لانگ مارچ کو کال آف کر کے اور وہ پھر ایک نئی تاریخ دے دیں اور اس نئی تاریخ کے مطابق پھر وہ تقریریں کرتے رہیں۔ تو دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔ شکریہ۔